अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फयाज महमूद और आप देख रहे हैं फयाज महमूद यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आपने बड़े बड़े दुश्मनदार देखे होंगे, सुना भी होगा, लेकिन कभी आपने कोई ऐसा दुश्मनदार देखा है कि जो अपनी ही बहन के ऊपर जिनसी ज़्यादती का इल्ज़ाम लगवा कर उसके साथ और उसको साथ मिलाकर अपनी ही बहन पर जिनसी ज़्यादती का इल्ज़ाम लगवाए और लगवा के मुखालफिन को गिरफ़्तार करवाने की कोशिश करे। जी हाँ, आपने कभी भी नहीं सुना होगा, क्योंकि हर गुजरते वक्त के साथ वो कहते हैं कि ज़माना जो है वो ख़राब से ख़राब होता जा रहा है और लोगों के जहनों में ऐसे ऐसे आइडियाज़ आते हैं कि मैं खुद हैरान रह जाता हूँ कि आखिरकार ये लोग कैसे ऐसी बातें सोच लेते हैं, और ख़ासकर अपनी ही बहन से मुतल्लिक आप कैसे ऐसा कुछ सोच सकते हैं कि आपको न सिर्फ उसकी या उसकी इज़्ज़त तक का एहसास नहीं, बल्कि आपको अपनी दुश्मनियाँ जो हैं उनको निभाना है। जी हाँ, ये पाकपतन में एक बड़ा ही अंधुनाक किस्म का वाक़या रूनमा हुआ है। और ये वाक़या क्या था जी? वाक़या मैं आपके सामने रख देता हूँ कि मैंने पिछले कुछ दिन पहले एक वीडियो की थी जिसमें आपको मैंने बताया था कि पाकपतन में जी एक बड़ा अफसोसनाक वाक़या पेश आया है, जिसमें बहावल नगर से आने वाली फैमिली को डाकुओं ने रास्ते में रोका और वहाँ पर रोक कर ना सिर्फ उनको लूटा गया, बल्कि उनके साथ आई एक मासूम 16-17 साल की लड़की की इज़्ज़त भी लूट ली गई। वहाँ से मोबाइल फ़ोन भी बरामद कर दिए गए और वो मोबाइल फ़ोन लेकर डाकू वहाँ से फ़रार हो गए, जिसके बाद से लेकर पंजाब पुलिस मुतहरिक होती है। पंजाब पुलिस इस केस को टेस्ट केस के तौर पर लेती है, क्योंकि पंजाब पुलिस ये समझती है कि ये ऐसा मुकदमा है जिसमें एक बेटी की इज़्ज़त पर हाथ डाला गया है। न सिर्फ उन्हें लूटा गया, बल्कि एक बेटी की इज़्ज़त को तार तार किया गया है। तो यहाँ पर एक इन्वेस्टिगेशन टीम बना दी जाती है और वो टीम मुसलसल इन्वेस्टिगेट करती है, जियो फेंसिंग करती है और इर्द गिर्द के गांव को, देहातों को भी वो उसमें जो है वो मतलब शामिल कर लेते हैं और लोगों से जाके जो मशकूक अफराद होते हैं उनसे वो जाकर जो है इंटेरोगेट करना शुरू कर देते हैं। अब आप जब पकड़ा गया है मुलजिम, असल मुलजिम जो गिरफ्तार हुआ है, पुलिस उस तक कैसे पहुंची, ये बड़ी हैरान कुन स्टोरी है जो अब आपके सामने मैं रखने जा रहा हूँ। तो इससे पहले कि हम अपनी कहानी को आगे बढ़ाएं, आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक देना मत भूलिए और मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो भी कर लीजिए, क्योंकि हम वहाँ पर भी अपनी स्टोरीज़ जो हैं वो अपडेट करते रहते हैं। अच्छा जनाब, ये वाक़या है सितंबर 2024 का, यानी कि गुज़श्ता माह का, जिसमें एक लड़की को इज्तिमाई ज़्यादती बनाने का मुकदमा जो है वो थाने में दर्ज करवाया जाता है, जिसमें पुलिस को बताया जाता है कि जी वारदात हुई है। उस दौरान डाकुओं ने नकदी, मोबाइल फ़ोन और तलाई जेवरात भी छीन लिए और उसके बाद 17 साल की लड़की को मुबैना तौर पर इज्तिमाई जिनसी ज़्यादती का निशाना भी बनाया। अब पुलिस ने इस पूरे इलाके की नाकाबंदी की और नाकाबंदी करने के बाद इसको इंटेरोगेट करना शुरू कर दिया। जब इन्वेस्टिगेशन का आगाज़ हुआ तो पुलिस ने ज़ाहिर जियो फेंसिंग भी की। जियो फेंसिंग करके मुल्ज़िमान तक पहुंचने के लिए उन्होंने कोशिश की और साथ ही साथ लड़की के डीएनए टेस्ट भी करवा लिए गए ताकि उनको लैब से जाकर ये जो है उसका इन्वेस्टिगेट किया जाए और आखिर पता चले कि कौन है। उसमें हुआ ये कि थाना सदर का इलाका था ये फिदाई शाह, जहाँ पर ये वाक़या रूनुमा हुआ था और इस पूरे इलाके में जो है पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन के लिए के नाम पर हर लोगों को जाके पूछगछ की, जो मशकूक लोग थे उन तक पहुंचा और साथ ही साथ लड़की का जो मेडिकल है वो भी करवा लिया गया, डीएनए करवाया गया, एक एक चीज़ जो है, साथ ही साथ जियो फेंसिंग करवाई गई और जो नंबर्स चोरी हुए थे मोबाइल फ़ोन, उन नंबर की डिटेल्स भी हासिल कर ली। अब हुआ इसमें ये कि इन्वेस्टिगेशन शाहिदा नौरीन उन्होंने एसपी पुलिस तफ्तीशी टीम के हमरा एक जो है टेक्निकल सबूत इकट्ठे किए और उसके बाद जब वो सबूत इकट्ठे हुए तो उन तमाम का हकायक जब सामने आए तो वो बहुत ही लर्जा खेज थे। मैं समझता हूँ कि उसकी बहन के साथ पहले तो नहीं, बल्कि ये भी वो ज़्यादती के मुतरादिफ ही है कि जो अब चीज़ मैं आपको बताने जा रहा हूँ। उसमें हुआ ये कि उन्होंने उसका जो सगा भाई है आसिम, जिसका नाम बताया जाता है, उसने क्या किया, उसने भाई ये किया कि अपने मुखालफिन के ऊपर, क्योंकि उसके भाई के ख़िलाफ़ जो है वो रेप के मुखालफिन ने मुकदमा दर्ज करवाए हुए हैं। अब उसने उनको फंसाने के लिए क्या काम किया, भाई आसिम उर्फ आसिम उसका नाम है, उसने अपने दीगर अजीज़ों पर बहावल नगर में ज़्यादती के जो है 5 मुकदमा दर्ज हैं।
جو اس کے خلاف، اور وہ یہ شاہدہ نورین بتاتی ہیں کہ ان مقدمات کو کاؤنٹر کرنے کا اس نے فیصلہ کیا، اور کاؤنٹر کرنے کے لیے اس نے اپنی بہن شہزادی کے ذریعے ڈکیتی کے دوران اجتماعی زیادتی کا جھوٹا ڈرامہ رچایا، اور اس نے اپنے مخالفین کو اس مقدمے میں نامزد بھی کر دیا۔ اب پولیس کے مطابق لڑکی کی جب ڈی این اے رپورٹ آئی اور رپورٹ وہ منفی میں آئی، اور جب یہ رپورٹ منفی میں آئی تو موبائل جو ہے وہ جو چھینا گیا تھا وہ موبائل فون بھی اس کی ماں سے برآمد ہو گیا۔ لے جناب، لڑکی کے ساتھ زیادتی کا الزام جھوٹا ہوا، اور موبائل چھیننے کا جو الزام تھا وہ ماں کے پاس ہی نکل آیا، اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ یہ جھوٹا، من گھڑت اور بے بنیاد مقدمہ جو ہے کروانے کے الزام کے تحت اب ان کے خلاف بھی کارروائی کی جائے گی۔ یہ ناظرین حالات ہیں۔ اب پھر آپ لوگ کہتے ہیں کہ جی فیاض صاحب آپ نے فلاں کے لیے آواز بلند نہیں کی، ہم اس کے لیے آواز بلند کر دیتے ہیں۔ ہم نے اس لڑکی کے لیے آواز بلند کی اور اس کے بعد یہ لڑکی ہی ساتھ ملی ہوئی ہے۔ اب آپ مجھے بتائیے کہ ہم کس کا ساتھ دیں، کس کے ساتھ کھڑے ہوں؟ پھر جب ہم آواز بلند کرتے ہیں بعد میں پتہ چلتا ہے کہ وہ ڈرامہ نکلا، وہ جھوٹ نکلا، ہمارے لیے کیا سٹینڈنگز ہوتی ہیں؟ ہم کہاں پر کھڑے ہوں؟ ہم لوگوں کے لیے آواز اٹھاتے ہیں، لوگوں کی آواز بنتے ہیں، لیکن بعد میں یہی لوگ ڈرامے کرتے ہیں تو بڑی تکلیف ہوتی ہے، بڑا ہی دکھ ہوتا ہے کہ بھائی یہ آپ لوگ کیا کر رہے ہیں۔ تو اب جناب اس پہ ان کے خلاف بالکل کارروائی ہونی چاہیے، یقیناً ہونی چاہیے، اور ایسی سخت کارروائی ہونی چاہیے کہ ان کے کو کی نسلیں بھی یاد رکھیں کہ انہوں نے ایسا گھنونا کھیل کیوں کھیلا تھا۔ پولیس کیونکہ اب ثابت کر چکی ہے، ڈی این اے رپورٹ آ چکی ہے، اور اس میں پولیس یہ کہتی ہے، یہ تمام تر دعوے پولیس کے ہیں۔ اور اس کے بعد جناب اب یہ صرف ایک واقعہ تھا جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنا، وہیں پہ ایک اور واقعہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیتے ہیں کیونکہ اسی علاقے کا ہی ہے، وہ عارف والے کا ہی ہے، اور یہ نواحی گاؤں ہے جی۔ وہاں پر ایک بیٹے نے اپنی ہی ماں کو شادی کی اجازت نہ دینے پر اپنی ہی ماں کو اینٹیں مار کر مار دیا ہے۔ پولیس کہتی ہے کہ جی بدبخت بیٹے نے جو ہے تھانہ رنگشاہ کے گاؤں 15 ای بی میں یہ واقعہ پیش آیا ہے، جہاں پر ملزم جہانگیر نے پسند کی شادی کی اجازت نہ دینے پر اپنی ماں کو ہی ختم کر دیا۔ وہ اپنی ماں سے اجازت مانگ رہا تھا لیکن ماں نے اجازت نہیں دی، اور پھر اس نے فیصلہ کیا کہ اب وہ اپنی ماں کو ہی رستے سے ہٹا دے گا، اور اسی رنجش پر ہی اس نے یہ کھیل کھیلا۔ اب پولیس نے جو ہے فوری طور پہ ملزم کو گرفتار کر لیا ہے، اور مقتولہ کی جو لاش ہے اس کو پوسٹ مارٹم کروایا ہے اور مقدمہ درج کر لیا ہے۔ ناظرین، ایسے گھنونے واقعات اس سوسائٹی میں آ رہے ہیں پیش کہ کبھی کبھی روح کانپ جاتی ہے، دل کانپ جاتا ہے کہ آخر کار ہم کہاں پر رہ رہے ہیں، یہ کیا چل رہا ہے اس ملک میں؟ خدا را لوگوں کو روزگار دیجئے، لوگوں کو مصروفیت دیجئے، ان کا یہ ذہن یہاں سے نکالیے، یہ کیا کر رہے ہیں؟ اور میں لوگوں سے کہوں گا کہ بھائی کوئی اللہ کی طرف رجوع بھی کریں، کوئی نماز روزہ بھی کریں، کوئی درود شریف کا ورد کیا کیجئے کہ آپ کے ذہنوں سے یہ جو جرم ہے، گھنونے کھیل ہیں، نکلیں۔ چند لمحوں کے لیے، چند گھنٹوں کے لیے، چند منٹوں یا چند دنوں یا چند سالوں کی زندگی کے لیے آپ لوگ وہ کھیل کھیل جاتے ہیں جو آپ کے مرنے کے بعد بھی یہ کھیل آپ کا پیچھا کرے گا۔ تو لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ خدا را وہ کام کیجئے جس کا آپ اپنے آپ کو نہیں تو اللہ کو ضرور منہ دکھا سکیں۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔